अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का टॉपिक काफ़ी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि आज हम उन तमाम गलत फहमियों के, उन तमाम डाउट्स के, उन तमाम एतराज़ात के और उन तमाम सवालात के बारे में बात करेंगे जिन्हें अक्सर गैर मुस्लिम इशू बनाते हैं। इवन हमारे कुछ सो कॉल्ड मुसलमान भी इनमें शामिल हो जाते हैं। मेनी पीपल विल जंप इनटू रॉन्ग कंक्लूजन ऑन दिस टॉपिक, और वो ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 शादियां क्यों की, जबकि इस्लाम में तो 4 शादियों की इजाजत है। और नाउजुबिल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11 शादियों को लेकर उनकी शख्सियत को इस कदर गलत अंदाज में लोगों के सामने पेश किया जाता है जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का मकसद शादियों के सिवा कुछ नहीं था, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाउजुबिल्लाह नफसानी ख्वाहिशात के लिए 4 से ज्यादा निकाह किए थे। तो इंशाल्लाह आज हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11 निकाह के पीछे मौजूद मकासिद और तमाम वजूहात और हिकमतें बयान करेंगे। मगर इससे पहले हम मोमिनों को ये मैसेज देना चाहेंगे कि वो खुद भी दीन की स्टडी करें, ताकि गैर मुस्लिम जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर इस तरह के एतराज़ात और सवालात उठाएं तो हम उन्हें कॉन्फिडेंस के साथ तसल्ली बख्श जवाब दे सकें, ताकि उनके मिसकंसेप्शन क्लियर हो सके। हर मुसलमान को इस तरह के एतराज़ात और इस तरह के टॉपिक्स पर उबूर हासिल होना चाहिए, ना कि कम इल्मी की वजह से खुद मुसलमान शक में मुब्तला हो जाएं। तो चलिए देखते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11 निकाहों की हकीकत। सबसे पहला निकाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र उस वक्त 25 साल थी और हजरत खदीजा की उम्र 40 साल। तो सोचने की बात है कि एक शख्स का 25 साल जैसी यंग एज में 40 साल खातून से निकाह करना, वो भी अरब जैसे आजाद माहौल में, और ऐसे आजाद माहौल में किसी भी खूबसूरत यंग लड़की से शादी करना या कोई रिलेशन रखना कोई मुश्किल बात ना होती। मगर उस यंग एज और स्ट्रॉन्ग होने के बावजूद एक ऐसी खातून से शादी करना जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 15 साल उम्र में बड़ी थी, बल्कि उनकी 2 मरतबा पहले शादी हो चुकी थी, इवन बच्चे भी थे और वो बेवा भी हो चुकी थी, उनसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किया। क्यों किया? चाहे तो इनकार भी कर सकते थे, ऑप्शन और भी थे। और उस वक्त तो अरब के कल्चर में बेवा औरत से शादी को नामुनासिब और मायूब समझा जाता था। दे प्रीफर्ड वर्जिन वुमेन मोर। ऐसे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बेवा से निकाह करके उम्मत को ये पैगाम देना कि निकाह बेवा से भी हो सकता है, एक उम्र रसीदा, तलाकशुदा और बच्चों वाली से भी हो सकता है, और बहुत सी ऐसी हिकमतें इस निकाह में मौजूद थी। मगर एतराज करने वाले इतनी हिकमतों को नहीं समझना चाहते। अब आते हैं दूसरे निकाह की तरफ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा निकाह हजरत सौदा से किया, और यू नो व्हाट, हजरत सौदा बहुत हसीन और जमील, ब्यूटीफुल और एक स्लिम सी और यंग सी खातून नहीं थी, बल्कि वो एक लहीम शहीम भारी भरकम खातून थी जिनका रंग भी सियाह था। इवन उनकी भी 2 मरतबा पहले शादी हो चुकी थी। उसके बावजूद भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे निकाह किया, और इस निकाह में भी बहुत सी हिकमतें मौजूद थी। देखिए, रेसिज्म इज नॉट अलाउड इन इस्लाम। ये काला रंग और गोरा रंग और खूबसूरती, ये बातें सिर्फ हमारे लिए अहमियत रखती हैं। इस्लाम में इन बातों की कोई अहमियत नहीं। इस्लाम सिर्फ तकवे और दीनदारी को अहमियत देता है। फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुआ। वो भी अल्लाह के हुक्म से हुआ, और इसके पीछे भी बहुत सी हिकमतें और वजूहात मौजूद थी। एक तो ये कि हजरत आयशा बहुत काबिल और ज़हीन खातून थी। सहाबा इकराम की एक लंबी लिस्ट मौजूद है जिनकी राय हजरत आयशा के बारे में यही थी कि वो बहुत काबिल खातून थी, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत के जरिए उन्होंने बहुत जल्द दीन को समझ लिया था, और फिर उन्होंने उम्मत के लिए दीन के बहुत से काम किए। उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चौथा निकाह हजरत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुआ। ये भी पहले से शादीशुदा थी और इनके शौहर इंतकाल फरमा गए थे। उसके बाद ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में आई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हजरत ज़ैनब बिन खुज़ैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुआ। ये भी एक बेवा खातून थी। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह उम्मे सलमा से हुआ। इनकी भी पहले से शादी हो चुकी थी। उम्मे सलमा ने हजरत आयशा के बाद सबसे ज्यादा हदीसें रिवायत की, जो कि 350 के करीब अहादीस थी। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 7वां निकाह हजरत ज़ैनब बिनते हब्श के साथ हुआ, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुफेरी बहन थी। इनका निकाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आजाद करदा गुलाम और मुंह बोले बेटे ज़ैद बिन हारिस से हुआ था। जब उन दोनों में मामला नहीं जमा और तलाक हो गई, फिर उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनका निकाह हुआ। ये निकाह भी अल्लाह के हुक्म से किया गया था, जिसकी वजह से हजरत ज़ैनब फख्र महसूस करती थी और दूसरी सहाबिया से कहा करती थी कि तुम्हारा निकाह तो तुम्हारे घर वालों ने किया है, मगर मेरा निकाह तो अल्लाह ताला ने सातों आसमान के ऊपर किया है। देखिए, इस निकाह में ये हिकमत और पैगाम था कि एक शरई हुक्म बयान करना था, यानी अल्लाह ताला को मुंह बोले बेटे के ट्रेडिशन को खत्म करना था। इसलिए अल्लाह ताला ने बाज औरतों से खास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह करवाया,
تاکہ سبھی شرعی حکم پریکٹیکلی طور پر بیان ہو سکے۔ اس نکاح کے بعد عرب میں شور و غل مچ گیا کہ نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بہو سے شادی کر لی، مگر یاد رکھیے زید بن حارث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے بیٹے نہیں تھے، منہ بولے بیٹے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے اسی سسٹم کو ختم کروانا تھا کہ منہ بولا بیٹا یہ کچھ نہیں ہوتا، قرآن میں اس کی نفی کی گئی ہے، اور یہ بات نکاح کر کے پریکٹیکلی طور پر ثابت کی گئی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوا، جو کہ جنگ جہاد میں قید ہو کر بحیثیت لونڈی آئی تھی، اور حضرت جویریہ یہ قبیلے کے سردار کی بیٹی تھی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی وجاہت کا لحاظ فرما کر اللہ تعالیٰ کے حکم پر انہیں نکاح میں لیا، جس سے مختلف دشمن قبیلوں میں نکاح کے بعد دشمنی دوستی میں بدل گئی۔ اس نکاح کی برکت سے اس قبیلے کے 100 گھرانے آزاد ہوئے اور وہ تمام مسلمان ہو گئے، اور کہیں نہ کہیں اسلام کو اس سے تقویت حاصل ہوئی۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوا، جو کہ ایک بیوہ خاتون تھی، اور عربوں کے دستور کے مطابق جو شخص ان کا داماد بن جاتا تھا اس کے خلاف وہ جنگ نہیں کرتے تھے۔ جب دشمن ابو سفیان کی بیٹی ام حبیبہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہوا تو اس قبیلے کی دشمنی میں کمی آ گئی۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوا۔ یہ یہودی قبیلے بنو نذیر سے تھی، اور یہ بھی پہلے 2 مرتبہ نکاح کر چکی تھی۔ پھر جب یہ جنگ میں گرفتار ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آزاد کروا کر انہیں نکاح میں لیا۔ اس طرح دشمن قبیلے کی خاتون سے نکاح کرنے سے دشمنی میں کمی آتی گئی۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوا۔ ان کے بھی پہلے 2 نکاح ہو چکے تھے، اور یہ بھی ایک بیوہ خاتون تھی، اور ان سے نکاح کے بعد نجد کے علاقے میں اسلام پھیلا۔ اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھا دیکھی صحابہ اکرام نے بھی بیوہ اور بے آسرا عورتوں سے نکاح کیے۔ اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بیوہ عورتوں سے نکاح کرنے کی ترغیب دی، بلکہ خود پریکٹیکلی طور پہ کر کے بتایا۔ دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام بیویاں یعنی امہات المومنین میں تقوی، پرہیزگاری، اطاعت، فرما برداری، دینداری، ذہانت، نمازی، روزدار اور بہت زیادہ صدقہ کرنے والی یہ تمام کوالٹیز موجود تھی، مگر آج ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کی کوالٹیز پر نہیں صرف اعتراضات پر بات کر رہے ہیں۔ دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زیادہ نکاحوں کی وجہ تھی وہ دینی تھی، ذاتی نہیں تھی۔ ازواج مطہرات یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادہ بیویوں کی ایک مصلحت یہ بھی تھی کہ ان کے ذریعے بھی دین کا کام آگے پہنچانا تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہمارے لیے آئیڈیل ہیں۔ میرے بہن بھائیوں، دین کی تبلیغ کا کام صرف مردوں کی ذمہ داری نہیں ہے، عورتوں کی بھی ہے۔ دین کی تبلیغ کے لیے عورتوں میں ایک جماعت کی ضرورت تھی۔ عورتوں کے احکامات اور مسئلے مسائل کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسپیشلی اپنی بیویوں کو خود پرسنلی ٹرین کیا تھا، ان کی تربیت کی تھی، کیونکہ عورتوں کے مسئلے مسائل نہ مرد حضرات کھل کر بیان کر پاتے ہیں، نہ عورتیں کھل کر کچھ پوچھ پاتی ہیں۔ تو ایسے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہمارے لیے بہترین نمونہ تھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت عائشہ نے دین کا کام کیا، ان سے 2000 سے زیادہ احادیث مروی ہیں۔ صحابہ اکرام کو جب کسی مسئلے میں شک ہوتا تو حضرت عائشہ کو اس کا علم ہوتا اور وہ رہنمائی فرماتی۔ اسی طرح ام سلمہ سے بھی 350 سے زیادہ احادیث مروی ہیں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام ازواج مطہرات کے 11 گھر باقاعدہ عورتوں کی دینی درسگاہیں تھیں، اور یہ تعلیم تمام عالم کے لیے تا قیامت تک تھی۔ اگر آپ غور کریں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 11 نکاحوں کے پیچھے بہت بڑے مقاصد اور ریزن موجود ہیں۔ یہ باقاعدہ اللہ کی انسٹرکشن کے مطابق کام کیا گیا تھا، مگر ان حکمتوں اور وجوہات کو ہر کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ اگر آپ ہر اینگل سے غور کریں گے تو آپ کو 4 سے زیادہ نکاحوں کے پیچھے کی حکمتیں، عظمتیں اور امت کے لیے پیغامات کا اندازہ ہو جائے گا۔ اگر غیر مسلمان کے اعتراضات، نفسانی خواہشات یعنی سیکشل ڈیزائر کو دیکھا جائے تو آپ بتائیے اگر نفسانی خواہشات کے بیس پر یہ شادیاں ہوئی ہوتی تو ان میں سر فہرست یہ چیزیں موجود ہوتی کہ کواری لڑکیاں ہوں یعنی میجورٹی ورجن ویمنس کی ہو، بیوٹی ہو، منی ہو، سٹیٹس ہو، کم عمری ہو اور بیک گراؤنڈ وغیرہ یہ سبھی دیکھا جاتا۔ مگر یہاں تو نکاح 40 اور 50 سال کی خواتین سے کیا جا رہا ہے، مجبور اور ضرورت مند دشمن قبیلے کی خواتین سے کیا جا رہا ہے، باندیوں سے کیا جا رہا ہے۔ یعنی ان نکاحوں میں خود کا کوئی ذاتی بینیفٹ یا نفسانی خواہشات موجود نہیں تھی۔ نہ یہ نکاح خوبصورتی کی بیس پر کیے گئے، نہ اسٹیٹس کی بیس پر، نہ بڑی عمر سے کوئی فرق پڑا، نہ سیاہ رنگت سے، نہ وڈو سے، نہ ڈائیورسی سے۔ یہ سب نکاح اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیے گئے، اللہ تعالیٰ کی انسٹرکشن کے مطابق کیے گئے۔ یہ تمام نکاح پریکٹیکلی طور پر امت کو دین سکھانے،
जिंदगी के आदाब, बीवियों के साथ हुस्न सलूक, मोहब्बत और इंसाफ सिखाने के लिए किए गए। उम्मत के लिए इन निकाहों में बहुत बड़ी सीख है, खासकर उन लोगों के लिए जो शादी करते वक्त एक लंबी लिस्ट गिनवाते हैं कि खूबसूरत लड़की होना चाहिए, पैसे वाली होना चाहिए, कम उम्र हो, एजुकेटेड हो, कंवारी हो, स्लिम हो, गोरी हो, खानदानी हो और बैकग्राउंड अच्छा होना चाहिए। मेरे बहन भाइयों, 11 शादियां करके उम्मत को जो जिंदगी गुजारने का पैगाम दिया गया है, दिस इज नॉट समथिंग दैट इज लिमिटेड टू इस्लाम। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गॉट मैरिड फॉर कल्चरल, पॉलिटिकल एंड रिलीजियस रीजन। इन निकाहों में हमें बहुत सी हिकमतें, वजूहात नजर आएंगी और वो ये कि इफ ही वांटेड, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते, ही कुड हैव ऑल यंगेस्ट वर्जिन एंड ब्यूटीफुल विमेन, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेवाओं, तलाकशुदा और उम्र रसीदा ख्वातीन से निकाह करके उम्मत को पैगाम दिया है कि सिर्फ निकाह करना ही सुन्नत नहीं है, बल्कि अपनी से उम्र में बड़ी औरत से भी निकाह करना सुन्नत है, एक बेवा, डाइवोर्सी या बच्चों वाली औरत से भी निकाह करना सुन्नत है, और एक मजबूर, जरूरतमंद, गरीब, बांदी से भी निकाह करना सुन्नत है, और एक भारी भरकम, हेल्दी, लहीम शहीम लड़की और सिया रंगत की लड़की से भी निकाह करना सुन्नत है। देखिए, गैर मुस्लिमों के लिए ये कह देना कि नाउज़ु बिल्लाह नफसानी ख्वाहिशात के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी शादियां की बहुत आसान है। वो इन निकाहों के पीछे मौजूद हिकमतों और मकासद को समझना ही नहीं चाहते। मगर याद रखिए, जिस चीज को अल्लाह ने हलाल किया है उसके बाद एतराजात और शक की गुंजाइश ही नहीं बचती। इसलिए मुसलमानों को चाहिए कि वो खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में पढ़ें, उनकी सीरत को पढ़ें, क्योंकि जब हम खुद क्लियर होंगे इन मौज़ूआत पर, तभी हम दूसरों के एतराजात और मिसकंसेप्शन को दूर कर सकते हैं। अल्लाह ताला हमें कहने और सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।